चलाने देते हो बिना नमाज के? कौन बदमाश लोग हैं ये जो किसी गरीब को 2 रकात नमाज के लिए जमात के बाद कहें कि ये पंखा नहीं चलेगा, ये एसी नहीं चलेगा, फलां के लिए नहीं चलेगा, फलां के लिए चलेगा। मस्जिदों के नौकर मस्जिदों के बादशाह बन गए। अल्लाह के घर के नौकर अल्लाह के घर के बादशाह बनना चाहते हैं, और जो अल्लाह के मेहमान हैं उनको नौकर समझते हैं। अपनी औकात और अपनी हैसियत भूल गए कि अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हें अपने घर में रखा क्यों है। अगर नौकर हो तो अपनी औकात और हैसियत के अंदर रह के अल्लाह के मेहमानों का इकराम करो। तुम्हें ये किसी ने नहीं इख्तियार दिया कि तुम अल्लाह के मेहमान के साथ किस अंदाज के अंदर गुफ्तगू करोगे। नौकर का काम सिर्फ मेहमान का इकराम करना, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। हो सकता है कई प्रधानों को, कई चौधरियों को मेरी बात बुरी लग जाए जो मस्जिदों पे अपनी एजादारी चलाना चाहते हैं। मेरे वालिद साहब शेर इस्लाम मौलाना हबीबुर रहमान लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह, मुझे अच्छी तरह याद है, हमारी कदम कदम पे उन्होंने बचपन से आज तक रहनुमाई की। हम जो कहते हैं बस उन्हीं की गुफ्तगू है। एक दिन किसी साहब ने, हमारी मदरसे में से किसी ने एसी बंद कर दिया, कोई था नहीं, तो बड़ा बुला के डांटा मुझे कि ये बंद क्यों कर दिए। कोई था नहीं। फरमाया जो आने वाले हैं उनको आती पहले इस बात का वो इंतजार करेगी मस्जिद ठंडी हो जाए, फिर उसके बाद नमाज पढ़े। हमारे जिम्मे अल्लाह ने खिदमत लगाई है मेहमानों की। अल्लाह के मेहमान आते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद देख के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में बैठे, सामने करीब आया गैर मुस्लिम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पेट से पत्थर बंधे हुए, पूरी कहत का महीना है, मदीने में खाना नहीं मिल रहा लोगों को, फसल अच्छी नहीं हुई है। उसने आके सवाल किया, या रसूलल्लाह मैं आपसे खाने का सवाल करता हूँ। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने अपने सहाबा से फरमाया, जो इसको बेहतरीन खाना खिलाए मैं उसके साथ जन्नत में आला दर्जे के खाने का वादा करता हूँ। लेकिन उसको खाली नहीं लौटाया, खाना खिला के मस्जिद नबी से बाहर भेजा गया। पता लगा कि मस्जिद तो वो है जहां अगर कोई भूखा आके सवाल करते, भूखा आके सवाल करते तो मस्जिद से वो भूखा वापस नहीं जाना चाहिए। ये मस्जिद के दस्तूर में लिखा है। तुम्हें तो मदरसों के सफीर गवारा नहीं है, तो आ जाए तो मस्जिद के दस्तूर में लिखा है कि मस्जिद के दरवाजे पर अगर कोई मांगने वाला आ जाए और वो सवाल करते, या रसूलल्लाह मुझे कपड़े चाहिए, मोहम्मद रसूलल्लाह उनको कपड़े देते, जबकि सवाल करने वाला मुसलमान नहीं है। मस्जिद के दरवाजे पर कोई आ जाए, या रसूलल्लाह मुझे सवारी चाहिए, मैं दूर का मुसाफिर हूँ, और मांगने वाला यहाँ भी मुसलमान नहीं है, मोहम्मद रसूलल्लाह उसको ऊंट पेश करते हैं। मस्जिद के दरवाजे पे कोई दुख दर्द लेके आता है, या रसूलल्लाह फलां ने मेरे से ज्यादती की, मेरी मदद करें, मोहम्मद रसूलुल्लाह उसके साथ चल के उसकी मदद करने जाते। पता ये लगा कि मस्जिद जब बनाई जाती वो इसलिए बनाई जाती कि ये माँ की तरह है, जिसके पास जाके बंदा बैठ के रोता भी है, हंसता भी है, दुख दर्द भी सुनाता है, खुशी भी तकसीम करता है। मस्जिद तो इसलिए बनाती कि आसपास रहने वाले इंसानों को राहत मिल जाए, आसपास रहने वालों को राहत मिल जाए मस्जिद से, उनके दुख दर्द बांटा जाए। वो कैसे मस्जिद का कोई बंदा इमाम या सदर हो सकता है जिसके मोहल्ले में कोई बेवा हो और उस घर में खाना ना पकता हो, एक वक्त पकता हो एक वक्त ना पकता हो, और मस्जिद में आला तरीन संगे मरमर के पत्थर लगा दिया जाए और बेहतरीन लोग आए नमाज पढ़ने के लिए, और उस मोहल्ले में कोई बंदा भूखा सोता हो, फिर ये मस्जिद अभी मस्जिद के हुक्म में आई नहीं है। तुम्हें किसने कहा कि मस्जिद सिर्फ 5 वक्त नमाज के लिए होती है? सबसे बड़ा स्कूल मस्जिद में खोला जाता है। आज भी दुनिया में मुसलमानों का जो सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है, मुसलमानों के पास जो आज भी 1 नंबर का मदरसा है, आज भी हमारे पास ऐसा इदारा जहां के पढ़े हुए आलिम पूरी दुनिया में जब जाते लोग उठ के खड़े हो जाते, तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद नबवी का मदरसा है आज भी, जहां कई हजार बच्चे रोजाना हर नमाज के बाद तालीम हासिल करते हैं। आज की तारीख में भी आज भी अगर
बेहतरीन डॉक्टर आपको अपने आप को दिखाना है तो जब आप हरम शरीफ में नमाज पढ़ने के लिए जाएंगे, जगह जगह पे मस्जिद नबवी में, हरमैन शरीफैन में बेहतरीन दुनिया के डॉक्टर वहां लोगों के लिए बैठे, क्योंकि वो मस्जिद है, खुदा का घर है। वहां जो आने वाले हैं उनकी दुख तकलीफ को सुनना हमारी जिम्मेदारी बनती। मस्जिदें तो इसलिए बनाई जाती हैं कि दुख दर्द बांटे जाएंगे, मोहब्बतों को आम किया जाएगा, आपस की रंजिशों को खत्म किया जाएगा। इनको पता ही नहीं, इनको ये तो मैं मानता हूं जितने फरोई मसाइल हैं इनसे सुन लो, वो ठीक है अपनी जगह जरूरी। हम कब इनकार करते हैं कि वजू के फराइज जरूरी नहीं, किबले की तरफ मुंह होना जरूरी नहीं, लेकिन ये भी तो जरूरी है कि जो कंधे से कंधा रोज मिल रहा है और इनमें सलाम दुआ नहीं है, इनकी नफरत को खत्म करना ये भी नमाज के लिए जरूरी है। ये नमाज के लिए ज़रूरी है कि इनके अंदर रंजिशें ना हो, इनके अंदर नफ़रतें ना हो। ये नमाज के लिए ज़रूरी है कि इनका दिल चिड़ियों की तरह नरम हो जाए लोगों के लिए। ये नमाज के लिए ज़रूरी है कि यहाँ आने वाले का इकराम करते हो। ये नमाज के लिए ज़रूरी है कि अपने पड़ोसियों के अगर वो गरीब हैं तो उनका मजहब ना देखें। ये जो पूरी दुनिया में आप इस्लाम देख रहे हैं, पूरी दुनिया के अंदर आप देखते हैं मुसलमानों में आला तरीन क्वालिटियां ये मस्जिदों की बुनियादी अकायद की वजह से हैं। आप चले जाएं अभी भी यूरोप में। अभी मैं गुज़िश्ता दिनों जब उम्रे पे गया तो मदीना मुनव्वरा से निकला तो मैंने, मेरे जो साथी थे शहजाद भाई, उनको मैंने कहा कि किसी आम मोहल्ले की मस्जिद में चलेंगे। तो हम लोग गए तो 2 नफिल पढ़ने थे। तो मुझे तो ये देखना था कि भाई आम मस्जिदों में क्या है। तो माशाल्लाह तमाम ज़रूरियात के सामान के साथ साथ फ्रिजों के अंदर खाना रखा हुआ है, खजूरें रखी हुई हैं, पानी की बेहतरीन बोतलें रखी हुई हैं। क्यों भाई? ये चीज़ें तो बाजार में महंगी बिक रही हैं। ये तो इस रेगिस्तान के मुल्क में बाजार में ये चीजें महंगी हैं कि मस्जिद में तो वाफिर मिकदार में क्यों भाई? क्योंकि जो बंदा मस्जिद में नमाज पढ़ने के लिए आ रहा है उसको तकलीफ नहीं होनी चाहिए, उसको परेशानी नहीं होनी चाहिए। कोई मस्जिद में आ रहा है, किसी को कुरान शरीफ चाहिए, किसी को किताब चाहिए, किसी को अपना दुख दर्द बांटना है, किसी की परेशानी है। अरे तुम्हें बिठाया इसीलिए मुसलमानों मस्जिद के अंदर कि तुम मस्जिद में बैठ के इंसानों का भला करोगे। नमाज तो पढ़नी है, नमाज का मकसद यही है कि तुम बुराइयों को छोड़ के अच्छाई की तरफ लग जाओ। मस्जिद की नमाज का मतलब ही यही था कि तुम अब बुराई के खिलाफ उठ के खड़े हो जाओगे, इसीलिए तो मस्जिद बनाई गई। मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बताओ तो सही, दुनिया का कौन सा काम है, दुनिया का कौन सा फैसला है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने मस्जिद नबी में बैठ के नहीं किया? कोई एक काम तो बताओ जो मस्जिद नबी में बैठ के नहीं हुआ। हम लोगों ने 2 तबकात के अंदर मुसलमानों को बांटा। दुनियादार लीडर कहते हैं कि मस्जिद में नमाज के अलावा कोई गुफ्तगू ना हो, और तुम्हारे पास ना तालीम का कोई नजरिया है, ना तुम्हारे पास मुसलमानों के इत्तेफाक का कोई नजरिया, ना तुम मुसलमानों की कोई चैरिटी कर सकते हो, ना तुम इस्लाम के जरिए गैर मुस्लिम दोस्तों के आगे इस्लाम को पेश कर सकते हो। तुम्हारे पल्ले कुछ नहीं, लेकिन तुम ये चाहते हो कि मस्जिद में सिर्फ 5 वक्त नमाज की बात हो, इसके अलावा कोई बात ना हो। यहीं पर आके तुमने अपने पांव के ऊपर कुल्हाड़ा मारा है। तुम्हें ये बात समझाई किसने कि मस्जिद सिर्फ 5 वक्त जमात के लिए है, इसके अलावा कुछ नहीं। मस्जिद तो इको फ्रेंडली होनी चाहिए। मस्जिद तो कहती है कि बंदा बिना नमाज के आए, थका हुआ आए, परेशान आला है तो कोई बात नहीं, अगर वजू करके वो मस्जिद के अंदर आराम करने लगा तो क्या बात हो गई। मस्जिद तो बनाई इसीलिए ताकि लोगों को राहत पहुंचा दी जाए। तुम कौन होते हो उसको परेशान करने वाले, दूसरे को सवाल करने वाले? अल्लाह ने किसी को किसी के ऊपर जज नहीं लगाया दुनिया में, उसके लिए बाकायदा अदालतें कायम की गई, काजी के ओहदे बनाए, हुकूमतें बनाई, वोट डालते। हर एक बंदे को नहीं इख्तियार दिया कि वो ऑन द स्पॉट खुद बोले कि मैं फैसला करूंगा। होते कौन हो तुम फैसला करने वाले कि किसकी नीयत क्या है, किसकी नीयत क्या नहीं है? आपने अपने पास से नीयतों का एतबार करके पूरी कौम का बेड़ा गर्क कर दिया। आप यही बताने बैठ गए कि हम बताएंगे कि कौन बंदा मस्जिद के अंदर बैठ सकता है, कौन बंदा नहीं बैठ सकता, कौन नमाज पढ़ेगा, कौन नहीं पढ़ेगा।
مسجد تو وہی ہے، یاد رکھیے، چاہے آپ کے محلے کی ہو یا آپ کے شہر کی ہو، جس مسجد میں 5 وقت نماز کے نمازیوں میں اتفاق نہیں، وہ ابھی مسجد کے حکم میں آئی نہیں ہے۔ جہاں کندھے سے کندھے نہیں ملے ہوئے، وہ ابھی پوری نماز اپنے حکم میں نہیں آئی۔ جو اپنے امام کا اکرام نہیں کرتے، وہ ابھی اعتقاد کے اندر نہیں آئے۔ جس مسجد کے دروازے پر کوئی بھوکا جاتا ہو اور خالی لوٹ آئے، تو وہ ابھی حکم میں نہیں آئی۔ جہاں کسی کا دکھ درد سننے والے بیٹھنے کے لیے تیار نہ ہو اور خود میٹنگیں کر کے رات کو بریانی کی دیگ منگا لیتے ہو، یہ ابھی مسجدوں کے حکم میں نہیں آئے۔ یہ تماش بھی نہیں کر رہے۔ پوچھو جا کے ان مسجدوں کے پردھانوں سے، متولیوں سے، بتاؤ کیا کیا آج تک تم نے اپنی مسجد سے بیٹھ کے ہمارے لیے؟ کیا کوئی ٹیوشن سینٹر کھولا ہے مسجد میں؟ کیا کوئی بیٹیوں کے لیے سلائی کا سینٹر کھول دیا ہے؟ کیا ڈسپینسری بنا دی ہے؟ بتاؤ تو صحیح کہ کیا کیا مسجد میں بیٹھ کے؟ کیا کوئی ایسا نظام بنا دیا کہ جو آتا ہے، جس کے پاس کرایہ نہیں ہوتا، اس کو ٹکٹ دے کے ریل چڑھا دیتے ہو؟ پتہ لگے کوئی اسپتال میں بیمار ہوتا ہے، تم اس کا بل بھرنے کے لیے جاتے ہو تو اس کو دوائیاں دیتے ہو، پتہ تو لگے کیا کیا؟ پوچھا ایک دفعہ ان سے جا کے کہ تم کرتے کیا ہو مسجد میں؟ مسلمانوں، صرف اگر اس چکر میں رہ گئے تم کہ مسجد صرف 5 وقت نماز کے لیے، تو اپنا بھی خسارہ کرو گے، دین کا بھی کرو گے، لیکن دین کل کو پھر آگے نکل جائے گا، تم یہیں کے یہیں کھڑے رہ جاؤ گے۔ پوری دنیا کی مسجدیں دیکھو جا کے، یورپ میں جائیے، افریقہ میں جائیے، عرب کے اندر جائیے، گلف کی کنٹریوں میں جائیے، پتہ لگے گا مسجد ہوتی کیا ہے، مسجد کے حقوق کیا ہے، مسجد کرتی کیا ہے۔ بڑے بڑے ادارے مسجدیں چلاتی ہیں، بڑی بڑے اسکول، بڑی بڑی یونیورسٹیاں مسجدیں چلاتی ہیں۔ تم نے دین کو جب دنیا سے الگ کیا، مسلمانوں کے لیے دین اور دنیا 2 شعبے نہیں ہیں، ہمیشہ بعد پلے باندھ لو۔ ہماری دنیا بھی ہمارا دین ہے، ہمارے پاس نہیں ہے دنیا کا کوئی کھانا۔ پوری دنیا میں یہی تو لطف کی بات ہے۔ آپ کو پتا ہے کیا لطف کی بات ہے؟ جو باطل ہے، یا آپ پوری دنیا میں کہیں جائیں گے، کوئی عبادت گاہ بنتی ہے نا، تو کئی لوگ کتراتے ہیں کہ عبادت گاہ کے قریب کا پیسے اس لیے لگاتا ہے کہ مسجد کے ساتھ والا پلاٹ مل جائے تاکہ میرا گھر اللہ کے گھر کے ساتھ جڑ کے بن جائے۔ یہ فرق ہے ایمان کے اندر اور کھوکھلے دلوں میں۔ اس لیے اپنے اندر تھوڑی بیداری لائیے۔ جو لوگ، جن کو اللہ نے مسجدوں کی ذمہ داری دی ہے، یا جو مسجدوں میں پردھان بنے ہوئے ہیں، ممبر بنے ہوئے ہیں، پہلے تو 2 رکعت اللہ کا شکر ادا کریں بھی اللہ نے آپ کو اپنے گھر کا نوکر بنا لیا، مجاور ہو۔ قرآن پاک میں لکھا ہے کہ حرم کے مجاور ان سے آگے نہیں بڑھ سکتے جو اللہ کے راستے میں بیٹھتے ہیں گھوڑوں کے اوپر۔ مجاور ہونا ہی بڑی بات ہے اللہ کے گھر کا۔ پہلے تو شکر ادا کرو کہ اللہ نے آپ کو اپنے گھر کا مجاور بنا لیا، اور پھر اس بات کو ذہن میں بٹھا لو کھوپڑی میں کہ یہ جو لوگ آ رہے ہیں مسجد تک، یہ اللہ کے مہمان ہیں۔ اللہ کے مہمانوں کا اکرام کرنا سیکھ لیجئے۔ اگر آپ اللہ کے مہمانوں سے غنڈہ گردی کریں گے تو اللہ کی طرف سے جب پکڑ آئے گی، ساری چودراہٹ نکل جائے گی، ساری پردھانگی نکل جائے گی، نہ دین کے باقی رہو گے نہ دنیا کے باقی رہو گے۔ لکھ کے لے جاؤ اس بات کو۔ ایک بات اور ہے ہندوستانی مسلمانوں میں، ہم لوگ اگر باہر پوری دنیا میں جاتے ہیں، اچھا آپ کو ایک بات مزے کی بتا دوں، انڈیا میں جو مسلمانوں کا پروڈکٹ ہے نا، انہوں نے فتووں کے چکر میں چل چل کے اپنا پیر پہ خود ہی کلاڑی ماری۔
ضرورت تو ان کو مسئلے مسائل کی تھی، پوچھنا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ کیسا تھا، ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے مطابق داڑھی رکھے، پوچھنا تھا. لیکن یہ پوچھنے نہیں گئے، فتویٰ لینے گئے. کیوں؟ کہتے یار میری چاہے چھوٹی ہو یا بڑی ہو اپنے ساتھ والے کا رگڑا لگانا ہے. ان کو فتویٰ اس لیے چاہیے تاکہ یہ اپنے بھائی کی بے عزتی یہیں پہ یہ مار کھا گئے. بس پوری دنیا نے مسائل معلوم کیے کہ اللہ کے نبی، آپ کو پتا ہے کہ عرب کے لوگوں کے اندر کوئی فتوی بازی نہیں ہے، اتنے ملک ہیں. کیونکہ قرآن کو اس کے فہم کے مطابق سمجھ رہے ہیں. ہم نے خود قرآن نہیں پڑھنا، نہ مسجد میں کوئی نظام ہی نہیں بنایا ہم نے کہ جی جو بچے ہیں وہ صبح کو پڑھیں گے، بڑے شام کو پڑھیں گے، جی جو بچے ہیں وہ ظہر میں آ جائیں گے، بڑے جتنے عشاء کے بعد 1 گھنٹہ قرآن پاک سیکھیں گے. نہیں، ہم نے تو کہا جا رہے ہیں تو 5 وقت نماز کے لیے بس استنجا کرو، نمازو کرو، مسجد پڑھو، بس اللہ اللہ خیر چل رہا. دودھ چاہیے اصلی، دیسی گھی لینے جائیں گے بھی اصلی ہے، کپڑا لینے جائیں گے بھی بڑھیا کوالٹی کا چاہیے. ساری چیزیں ان کو اصلی چاہیے، ہونی بھی چاہیے، صحت کا معاملہ ہے. امام چاہیے، امام کیسا چاہیے بھائی؟ سستا، جتنا سستا ہو سکے اتنا سستا. 4000 میں مل جائے، 5000 میں مل جائے، 6 میں مل جائے. رونے لگیں گے 10,000 پہ، آنسو آ جائیں گے صدر صاحب کی آنکھوں میں. میرے دادا حضرت مولانا مفتی محمد احمد رحمانی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، ہمارے خاندان کے تمام علماء کو فرماتے تھے اپنا کام کرتے رہو گے، ممبر پہ بیٹھو گے تب ان کو سچی بات سناؤ گے. یہ تو برداشت ہی نہیں کرتے کہ مولوی ان کو صحیح بات کہتے، تو فوراً کمیٹی والے میٹنگ بلائیں گے کہ اتارو اس کو آج مسجد کی امامت سے. پنجاب وقف بورڈ کا ایک قصہ میں آپ کو سناتا چلتا ہوں. تو میں نے وہاں ایک دفعہ کہا، اسے 10 سال پہلے کی بات ہے، میٹنگ میں نے کہا ایسا کرو پورے پنجاب میں اماموں کی تنخواہیں بڑھا دیتے ہیں. تو جس دور میں میں تھا مذہبی امور کا چیئرمین تو اماموں کی تنخواہ 7-8 ہزار تھی، تو میں نے سوچا 20,000 کر دیتے. اب باقی سارے ممبران میرے سے بحثنے لگے کہ ارے عثمان بھائی یہ تو بہت زیادہ ہو جائے گا، ان کو اتنی ضرورت نہیں ہے. اچھا مجھے بھی پتا تھا کہ اگر 20 کہوں گا تو 4-5 اور بڑھائیں گے، چلو 13-14 ہزار ہو جائے. تو لیکن وہ گفتگو چل رہی تھی، تو میرے ایک اور دوست ہیں تو میرے ساتھ ہی بیٹھے ہوئے تھے، دنیا دار آدمی. تو میں نے ان کو اچانک کہا، میں نے کہا یہ آپ نے جوتے ماشاءاللہ بہت اچھے پہنے ہیں، تو یہ کتنے کے؟ تو مجھے کہنے لگے یار عثمان بھائی یہ 22,000 روپے کے آئے ہیں، ایڈیڈاس کمپنی ہے اس کے لیے. تو میں نے بس ٹھیک ہے، تو تمہیں جوتوں کی ضرورت ہے، مولویوں کی تھوڑی ضرورت ہے. اس قوم کو جوتیوں کی ضرورت ہے، ان کو اچھے لوگ تھوڑی چاہیے بھائی، ان کو چمچے چاہیے. یہ خود بھی نہیں چاہتے. وہ بھی سنو جو بار بار مجھ سے سرکاری مولویوں کا توا سن کے خوش ہوتے، ارے ان کو بھی اچھے لوگ نہیں چاہیے. ان کا اپنا بیٹا 40,000 روپے مہینہ اڑا دے، یہ امام کو مکمل تنخواہ نہیں دیں گے کہ وہ اپنے بچوں کا گزارا اچھی طرح کر لے. نہیں، ان کے پیٹ میں درد ہو جائے گا. ان کو بھی پھر جوتیوں کی ضرورت ہے. قرآن پاک کے بعد سب سے مستند کتاب ہماری پوری دنیا میں امام بخاری نے جو لکھی حدیث شریف کی کتاب ہے، نبی علیہ السلام کے فرمانات کی کتاب ہے. جو پہلی حدیث انہوں نے نقل کی، فرمایا کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انما الاعمال بالنیات، کہ عمل کا دار و مدار نیت پہ. جب ان کی نیت ہی جوتے کھانے کی ہے تو پھر اللہ نے وہی انتظام کر رکھا، وہی انتظام کیا ہوا. تو اس لیے اگر آپ باقی چیزیں اصلی چاہتے ہیں، اپنی مسجد کے امام سے لے کے نظام تک کو بھی دینی بنانا ہوگا. لکھ لو آج اس بات کو اپنے دل پر. جتنے پردھان حضرات ہیں، ممبران حضرات ہیں، آپ کے لیے میں دعا کہوں، کسی کے لیے کوئی برا خیال کبھی دل میں نہیں آیا، لیکن میں آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں سر جوڑ کے بیٹھ جاؤ. یہ وقت ہے دوبارہ اسلام کے پیغام کو عام کرنے کا. یاد رکھو دنیا میں جب بھی اسلام کے
چابی رکھی ہے، اس کے اندر گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے۔ سر جوڑ کے بیٹھ جاؤ، دیکھو کیا کر سکتے ہیں اپنی مسجد میں، کون سی تعلیم کا نظام چلا سکتے ہیں، کون سے کالجوں کے زیادہ بچے ہیں جن کو ٹیوشن دے سکتے ہیں، کون سا ایسا غریب ہے جس کو پیسے دے کے چھوٹا سا اس کا کاروبار شروع کروا سکتے ہیں۔ کیا ہمارے پاس نظام ہے کہ رات کو مسافر آئے تو ہمارے پاس ٹھہر جائے؟ ہمارے پاس ایسا کیا نظام ہے کہ ہمارے امام کو کوئی دکھ نہ ہو، تکلیف نہ ہو؟ ہمارے پاس ہم نے کیا کیا ہے؟ آج سے یہ سوچے بس جا کے اپنے محلے کی مسجد کے لوگ بیٹھ کے یہ سوچے بھی ہماری مسجد نے آج سے پہلے کیا کیا ہے انسانوں کے لیے، ہمارے محلے میں جو غیر مسلم غریب ہے اس کے لیے ہم نے کیا کیا، اپنے ہندو سکھ بھائیوں کے لیے ہم نے کیا کیا ہے، اپنے پڑوسیوں کے لیے ہم نے کیا کیا ہے۔ صرف 5 وقت نماز نہیں، مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر ہونی چاہیے۔ میرے نبی کی مسجد میں غریب کے لیے کھانا ہے، میرے نبی کی مسجد کے لیے مسافر کے لیے سواری ہے، میرے نبی کی مسجد کے لیے زخمی کے لیے ملم ہے۔ تو ہمیں اپنی مسجد کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد کے مطابق چلانا ہوگا انشاءاللہ۔